अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 1 कैसे हैं आप। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भरवाल से। हम लोग उर्दू का पहला सबक पढ़ रहे हैं, सबक 1 हम। आज मेरा आपके साथ चौथा लेक्चर है। हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा ग्रेड 1, बताएं मुझे। जी, हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने इंसान और हैवान में फ़र्क के लिए इल्म और अक्ल रखी। इल्म और अक्ल में इल्म हम लोग सीखते हैं और अक्ल अल्लाह ताला हमारी बढ़ाता है। और हमने ये भी पढ़ा कि हम अल्लाह ताला से हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमको सीधी राह पे चलाए। हमने पहले जो पढ़े हैं उसमें था कि हमने अल्लाह ताला की नेमतें पढ़ी, अल्लाह ताला की नेमतें पढ़ी। और हमने आज जो पढ़ना है उसमें है कि हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। दुआ क्या करनी चाहिए ग्रेड 1, कि अल्लाह ताला हम सब लोगों को नेक बना दे। नेक कौन होता है जी, नेक अच्छा इंसान होता है। जो नेक होता है वो नेकी करता है और अच्छे काम करता है, नेकियां करता है, क्योंकि नेकी करने वाले को सवाब मिलता है। हम सब लोगों को भी अच्छे काम करने चाहिए। आप लोग पता है क्या नेकी कर सकते हैं? दूसरों की मदद करके, ठीक है। अगर कोई आपसे पानी मांगे तो पानी दें, मामा की हेल्प करें, किचन में कोई छोटा मोटा काम करके हेल्प कर दिया, या फिर दूसरों को पानी दे के, छोटे बहन भाइयों की उनकी मदद करके उनको पढ़ाया करें, ठीक है। आप तो पढ़ा सकते हैं, आप सबको ABC आती है ना, अलिफ बे, आप वो उनको करवा के उनकी मदद कर सकते हैं, ठीक है। ये सब नेकी के काम है, ये सब अच्छे काम हैं। आप सब तो अच्छे काम वैसे भी करते हो, इसलिए आपने खुद कोशिश करनी है कि हम लोग नेक बन जाएं। और दूसरों के लिए भी दुआ करें कि जो लोग नेक नहीं हैं अल्लाह ताला उनको नेक बना दे। आपने दुआ ये भी करनी है और आपने एक और दुआ करनी है। वो भला क्या है? जो नेक होता है ना, वो हमेशा ये दुआ करता है कि अल्लाह ताला हम सबको एक बना दे। अगर हम लोग एक होंगे, सब मिलजुल के काम करेंगे तो हमें बड़ा मज़ा आएगा। कि अगर एक काम हमसे नहीं हो रहा तो हम अपने दूसरे बहन भाई को कह देंगे। तो हमने क्या दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हम सब लोगों को अच्छे काम करने की तौफीक दे और हम सब लोगों को एक बना दे। ये सब दुआएं हम लोग किससे कर रहे हैं जी? अल्लाह ताला से, क्योंकि अल्लाह ताला सबकी दुआओं को सुनता है और उनको पूरा भी करता है, उनको कबूल भी करता है। हमने ये भी पढ़ा कि अल्लाह ताला सबकी दुआओं को सुनता है और उनकी दुआओं को कबूल करता है, क्योंकि अल्लाह ताला हम सब का है। अल्लाह ताला हम सब का है और हम लोग किसके हैं? अल्लाह ताला के। क्योंकि अल्लाह ने हमें सब कुछ दिया है तो हम लोग किसके हैं? अल्लाह ताला के। हम लोग अल्लाह के हैं और अल्लाह हम सब का है। तो हमें किससे दुआ करनी चाहिए? अपने रब से, क्योंकि वही हमारी दुआओं को पूरा करता है। क्या दुआ करनी चाहिए? कि अल्लाह हम सब लोगों को नेक बना दे, एक बना दे, अच्छे काम करने की तौफीक दे हमें, और हमें खुद कोशिश करनी है कि हम सब नेक बन जाएं। किससे दुआ करनी है? अल्लाह ताला से। अब अपनी बुक्स निकालें, सफ़ा नंबर 2। आपने मेरे साथ साथ पढ़ना है और जिस लफ्ज़ के नीचे लाइन लगाऊंगी वो आपकी इमला होगी। आपने उसके नीचे लाइन लगानी है। नून ये काफ नेक, बे नून अलिफ ना बना, दाल बड़ी ये दे नेक बना दे। अलिफ ये काफ एक, बे नून अलिफ ना बना, दाल बड़ी ये दे एक बना दे। मीम ये रे मेर, बड़ी ये मेरे, मीम ज़बर व मौ, लाम अलिफ ला मेरे मौला। मीम ये रे मेर, बड़ी ये मेरे, दाल अलिफ दा, ते अलिफ ता, मेरे दाता, मेरे मौला मेरे दाता। सीन बे सब, हे ये नून गुन्ना सब है, ते ये रे तेर, बड़ी ये तेरे, सब है तेरे। ते पेशवा तू, हे बड़ी ये है, तू है। सीन बे सब, तू है सब। काफ अलिफ का, तू है सब का। मेरे साथ पढ़े आप। नेक बना दे, एक बना दे, मेरे मौला मेरे दाता, सब है तेरे, तू है सबका। ये आपकी रीडिंग मुकम्मल हो गई आज। आपने इसको अच्छे तरीके से याद करना है और नज़म की तरह पढ़ना है, क्योंकि आपने मुझे इसकी रिकॉर्डिंग सेंड करनी है। ओके, अब अपनी नोटबुक्स निकालें। नोटबुक पे हम सबसे पहले क्या करते हैं ग्रेड 1 जी? आपको अब याद हो गया, आपको समझ आ गया कि सबसे पहले हमने दिन लिखना है और फिर तारीख, घर का काम पे टिक करेंगे हम। और आज का हमारा अनवान है पहले सवाल जवाब।
سوال جواب میں سوال آپ سے پوچھا جائے گا اور آپ نے نیچے جواب لکھنا ہوگا، لیکن نوٹ بک ہے تو ہم سوال پہلے لکھیں گے اور پھر جواب لکھیں گے۔ سین لکھیں پہلے۔ سین آپ کا آدھا لائن سے نیچے ہو، ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے، نیچے سے بالکل گول ہونا چاہیے۔ پہلا آپ کا سوال ہے ہم کسے کہتے ہیں؟ ہم سوال لکھیں گے ہے آدھا میم دال ہم، کاف آدھا تین سرے سین کے اور بڑی یہ کسے، ہم کسے، کاف آدھا ہے تے بڑی یہ تے کہتے، ہم کسے کہتے ہیں، ہے آدھا ہے کا سرا پھر نون گنا ایک سائڈ سے اوپر ایک سائڈ سے نیچے اور نیچے سے گول ہونا چاہیے، پھر سوالیہ نشان، آپ کے ہر سوال کے آخر میں سوالیہ نشان ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ لکھو گے جیم، ایک لائن چھوڑ کے جیم، آپ کا جواب کیا ہے؟ ہم کسے کہتے ہیں گریڈ 1؟ جی نظم کو، شاباش، نظم کو کہتے ہیں۔ اور سب بتائیں ایسی نظم جس میں ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں۔ آپ پہلے میرے ساتھ پڑھیں جواب، پھر ہم لکھیں گے ایسی نظم جس میں، شاباش سب پڑھیں، ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے۔ اب لکھیں گے ہم، لائن کے ساتھ لکھنا شروع کریں گے، ایسی الف یہ کا ایک سرا تین سرے سین کے، پھر چھوٹی آدھی لائن سے نیچے اور گول ہو نیچے سے، ایسی نظم، نون آدھا زوئیں پورا میم نظم، ایسی نظم، جیم آدھا تین سرے سین کے اور سین آدھا لائن سے نیچے ہو اور نیچے سے بالکل گول، ایسی نظم جس میں، میم آدھا یہ کا سرا اور پھر نون گنا، جس میں، ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کی، کاف چھوٹی ہے کی، اللہ تعالیٰ کی تعریف، تے آدھا پھر عین آدھا، یہ تھوڑا سا لائن سے نیچے ہو آپ کا، عین آپ نے کیسے لکھنا ہے، الٹا ٹرائنگل بنا دینا ہے اور یہ تھوڑا سا لائن سے نیچے، پھر ایک یہ کا سرا اور پورا فے، تعریف، اللہ تعالیٰ کی تعریف، بیان، بے کا ایک سرا ایک یہ کا، الف بیا نون بیان، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، کاف آدھا اور چھوٹی آپ کی آدھی لائن سے نیچے ہو، نیچے سے بالکل گول، بیان کی، جیم الف جا حمزہ بڑی یہ، بیان کی جائے۔ آپ کے ہر جواب کے آخر میں یہ آئے گا سکتہ، اس کو سکتہ بولتے ہیں، جیسے آپ ڈوٹ لگاتے ہو اس کو سکتہ بولتے ہیں۔ ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ حمد، شاباش، یہ آپ نے سوال یاد کرنا ہے۔ اب ہمارا دوسرا سوال ہے، آپ بھی لکھیں گے سین، دنیا کو بنانے والا کون ہے گریڈ 1؟ جی سب کو پتہ ہے، اللہ تعالیٰ۔ دنیا کس نے بنائی؟ اللہ تعالیٰ نے۔ ہم سوال لکھیں گے دال پیش نون دن یہ الف یا، دنیا کاف واو کو، دنیا کو بنانے، بے نون الف نا بنا، نون بڑی ہے نے بنانے، دنیا کو بنانے، واو الف وا لام الف لا، بنانے والا، کاف واو کو، نون آپ کا آدھا لائن سے نیچے ہے اور نیچے سے بالکل گول، کون، یہ دونوں چیزیں برابر نہ ہوں نون میں، ٹھیک ہے۔ دنیا کو بنانے والا کون ہے، یہ بڑی یہ ہے، آخر میں کیا آئے گا؟ سوالیہ نشان، کیونکہ ہر سوال کے آخر میں سوالیہ نشان ہوتا ہے۔ پھر آپ لکھو گے جیم، اور ہمارا جواب کیا ہے گریڈ 1؟ جی اللہ تعالیٰ، ہم لکھیں گے اللہ تعالیٰ۔ یہ ہمارا مکمل ہو گیا، سوال جواب آج ہم نے 2 کیے ہیں، باقی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اگلے لیکچر میں کریں گے، لیکن آپ پہلے اگلا صفحہ نکال لیں، اس پہ ہم نے املا لکھنی ہے۔ پہلے آپ آج کا دن، آج کی تاریخ لکھیں، گھر کا کام پہ ٹک کریں، عنوان ہے املا۔ املا کا آپ کا پہلا لفظ ہے نیک، نیک ہم کیسے لکھیں گے؟ ایک نون کا سرا ایک یہ کا اور پھر کاف، نیک۔ دوسرا لفظ ہے عقل، عین آدھا کاف آدھا لام آدھا لائن سے نیچے اور آدھا اوپر، نیچے سے بالکل گول، عقل۔ تیسرا لفظ ہے سکھانے، سکھانے ہم کیسے لکھیں گے؟ 3 سرے سین کے، پھر کاف آدھا 2 چشمی ہے، الف سکھا نون بڑی ہے نے، سکھانے، نیک عقل
سکھانے، یہ تینوں املا کے الفاظ ہم نے پورے صفحے پہ لکھنے ہیں اور ان کی پریکٹس کرنی ہے۔ آپ نے جو سوال جواب کیے ہیں اس کی رف رجسٹر پہ پریکٹس کرنی ہے۔ آپ نے 2 سوال کیے ہیں، املا کی ہے اور ریڈنگ کی ہے، کیونکہ آپ جتنی زیادہ پریکٹس کرو گے آپ کو اتنا اچھا یاد ہوگا، ٹھیک ہے؟ باقی ہم انشاء اللہ تعالیٰ اپنے اگلے لیکچر میں کریں گے۔ آپ نے یہ یاد کرنا ہے اور روز کا روز یاد کیا کریں تاکہ بعد میں آپ کو مشکل نہ لگے جب پیپرز ہوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔